अजीज बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का टॉपिक भी बहुत अहम है। ये भी ज़िंदगी की बुनियाद बेहतरीन अंदाज में और सही अंदाज में डालता है, और यही चीज़ जो है जन्नत तक इंसान को पहुंचाती है। और ला इलाहा इल्लल्लाह, इसका हम ड्राइवेशन लास्ट प्रेजेंटेशन में देखे थे। आज इसका एसेंस यानी उसकी असल या उसकी खुशबू या उसका इतर क्या है, और उसको समझने की हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे। तो इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल अपने सामने रखते हैं ताकि इसका ला इलाहा इल्लल्लाह का समझना आसान हो जाए। ये इस तरीके से कि आप जानते हैं कि किसी भी बिल्डिंग को बनाने के लिए पहले उसको खोदा जाता है, उसका गड़ा बनाया जाता है ताकि जो फुसफुसी मिट्टी है उसको बाहर निकाल दिया जाए, और उसके बाद उस गड़े को एक मजबूत मटेरियल के साथ फिलअप किया जाता है कंक्रीट से, ताकि इस मजबूत बुनियाद के ऊपर मजबूत बिल्डिंग तैयार हो सके। तो और अगर आप चाहते हैं कि मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनाएं तो और ज़्यादा आपको गहराई के साथ अंदर जाके नीचे से मजबूत बुनियादें बनाते हुए ऊपर आना होता है। तो ये जो है तरीका है कि बिल्डिंग बनाने का। तो आप अगर गौर करके देखें कि इसके अंदर दो चीज़ें हैं। एक है डिग करके, जो कमज़ोर चीज़ है उसको निकाल फेंकना है, उसके बाद जो कंक्रीट है, जो मजबूत चीज़ है, उसको दाखिल करना है, और उसके ऊपर बिल्डिंग बनाई जाती है। तो इसी चीज़ को हम एग्जाम्पल को सामने रखकर हम ला इलाहा इल्लल्लाह को समझने की हम कोशिश करते हैं। पहले हम देखेंगे कि ला इलाहा इल्लल्लाह जो है वो एक आइडियोलॉजी है। यानी आइडियोलॉजी का मतलब ये है कि बहुत सारे दुनिया के अंदर जो है आइडियोलॉजीज हैं। आइडियोलॉजी ये होती है कि चूंकि जब इंसान समझबूझ उसको आने लगती है तो गौर करने लगता है कि भाई ये दुनिया किसने बनाई है, क्यों बनाई है, हमको क्यों पैदा किया है, किसने पैदा किया है, ये सवालात उसके जहन में आते हैं। तो लोग जो है इस पर गौर करते हैं, और गौर करके अपना एक आइडिया उनके जहन में आता है कि हाँ भाई ये बात हो सकती है, ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है। तो ये जो है आइडियाज हैं। तो ये आइडियोलॉजी, ये आइडियाज जो हैं, जब बहुत सारे लोग इस पे मानते हैं इसको, तो वो आइडियोलॉजी बन जाती है। लोगों के जहनों में ये आइडियोलॉजी आ जाती है। उनका तरीका समझने का ऐसा होता है, और वही चल के जब उनको यकीन हो जाता है कि यही सही आइडियोलॉजी है, तो वो उनका बिलीफ बन जाती है, वो उनका अकीदा बन जाता है, उनका यकीन बन जाता है। चुनांचे ला इलाहा इल्लल्लाह की जो आइडियोलॉजी है हम देख चुके हैं कि वो कहती है कि कायनात और इंसान नहीं थे, लेकिन अल्लाह ताला मौजूद थे। तो अल्लाह ताला ही ने कायनात को बनाया, और अल्लाह ताला ही ने इंसान को पैदा किया है। तो इस लिहाज से ये आइडियोलॉजी इंसान और कायनात के ताल्लुक से ये बात कहती है। और इसी वजह से हम जो है अल्लाह ताला ही को इबादत के लायक समझते हैं, और उसके अलावा किसी को इबादत के लायक नहीं समझते अकॉर्डिंग टू दिस आइडियोलॉजी। तो ये हमारी सोच है। अब हर आइडियोलॉजी जो है दिल में अपना मुकाम बनाती है। चुनांचे ला इलाहा इल्लल्लाह भी जो है अपना, जो मानने वाले के दिल के अंदर अपना मुकाम बनाता है, और वो चाहता है कि आप इसको जरा पढ़ लें थोड़ी चंद सेकंड्स के अंदर, फिर मैं बात आपको समझाऊंगा कि ये आइडियोलॉजी जो है चाहती है कि पहले जितने भी फॉल्स आइडियोलॉजीज दिल के अंदर मौजूद हैं, उन फॉल्स आइडियोलॉजीज को बाहर निकाला जाए। फिर वो कहती है कि फिर मैं है ना दिल के अंदर आऊंगी। तो जिस तरीके से हमने देखा पिछले इसमें कि घर बनाने के लिए कमजोर मिट्टी को बाहर किया जाता है, और उसके अंदर सख्त कंक्रीट डाली जाती है। तो उसी तरीके से ये आइडियोलॉजी कहती है कि पहले दिल के अंदर से ये फॉल्स जितने भी आइडियोलॉजीज
हैं उन सबको निकाल बाहर करो, फिर मैं है ना अंदर दाखिल होंगी। तो फॉल्स आइडियोलॉजीज क्या है आप देखेंगे। तो ये एक आइडियोलॉजी कहती है कि इंसान जो है अमीबा से बना है, आप अपने स्कूल में पढ़ते हैं। दूसरा ये कहता है कि कोई क्रिएटर नहीं है, कोई बनाने वाला नहीं है, ये कायनात और इंसान खुद से बन गए हैं, इंसान अमीबा से बना है और कायनात जो है एक बिग बैंग थियरी उन्होंने निकाली है। ये कि एक बैंग हुआ, वो जोरदार धमाका हुआ, धमाके के जरिए से आहिस्ता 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 मिलियन बिलियन ईयर्स में जो है ये कायनात बनी है। तो इसीलिए वो जो है ना मर के उठने पर यकीन रखते हैं, ना मर के है ना कोई जजमेंट डे है उस पर यकीन रखते हैं, इसलिए कि वो क्रिएटर को ही नहीं मानते हैं। तो इस तरीके से ये है ना डिफरेंट आइडियोलॉजीज आपके सामने आ रहे हैं। और आइडियोलॉजीज ये भी हैं कि बहुत सारे इसको बनाने वाले खुदा हैं और उनके फैमिलीज हैं, तो ये उनकी एक एक आइडियोलॉजी है। और दूसरी आइडियोलॉजीज ये है कि नफ्स परस्ती, यानी आदमी बस अपने आप को खुदा बना लेता है, जो कुछ करेगा वो अपने लिए करेगा और किसी का ख्याल उसको है ना नहीं होगा, किसी की वो मदद नहीं करेगा। दूसरा जो है दुनिया परस्ती, जो शख्स दुनिया परस्ती में है मुब्तला है, वो सिर्फ अपने लिए दुनिया हासिल करता है, किसी और को देना नहीं चाहता है। और तीसरी चीज जो है आबा परस्ती, यानी माँ बाप से जो कुछ चला आ रहा है वही सही है, तो ये ट्रेडिशंस के ऊपर उनका रहता है। उसके अलावा उन्हें हट के जो है किसी भी चीज को अपने दिल में आने नहीं देते हैं। तो ये जो है मुख्तलिफ किस्म की आइडियोलॉजीज हैं जो दुनिया में पाई जाती हैं। लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह की जो आइडियोलॉजी है वो कहती है कि इन गलत अकायद को, इन गलत आइडियोलॉजीज को जो है बाहर निकाला जाए, तभी है ना ला इलाहा इल्लल्लाह एंटर होता है। फिर आप देखेंगे कि इंसान की जो सबसे अहम ज़रूरत जो है अमन और इंसाफ है। तो अमन और इंसाफ जो है गलत आइडियोलॉजीज के जरिए हासिल नहीं की जा सकती। सही आइडियोलॉजीज ही जो है इंसान को अमन भी दे सकती है और इंसाफ भी दे सकती है माशरे को। जिस तरीके से आप देखेंगे कि सैंड के ऊपर कोई घर नहीं बनाया जाता है, तो उसी तरीके से गलत आइडियोलॉजीज के ऊपर पीस और जस्टिस नहीं अचीव नहीं की जा सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि सच और स्ट्रॉन्ग आइडियोलॉजी जो है दिल के अंदर आए, तभी है ना पीस और जस्टिस जो है कायम हो सकता है। फिर आप देखेंगे कि जो स्टेटमेंट है यानी ला इलाहा इल्लल्लाह जो हम कहते हैं, उसके आप पढ़िए इसको चंद सेकंड्स के अंदर, और फिर इसको भी पढ़िए आप चंद सेकंड्स के अंदर, फिर मैं आपको इसकी बात समझाता हूं कि ये पहले दो जो वर्ड्स हैं ला इलाह, तो इससे पहले भी हमने देखा है ला माने नहीं, इलाह माने माबूद, माबूद यानी जिसकी इबादत की जाती है, तो वर्दी ऑफ वर्शिप। तो ये स्टेटमेंट के फर्स्ट टू वर्ड्स कह रहे हैं कि कायनात के अंदर, पूरी कायनात के अंदर कोई इस काबिल नहीं है कि जिसकी इबादत की जाए, जिसको हम अपने आप को सबमिट करें, जिसकी हम इताअत करें, तो कोई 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 नहीं है इस कायनात के अंदर। तो ये है ना उसका डिक्लेरेशन है इस आइडियोलॉजी का कि कोई है ना इबादत के लायक नहीं है। तो इस तरीके से कहकर आइडियोलॉजी जो है इंसान के दिल से जो है तमाम फॉल्स आइडियोलॉजीज को बाहर निकालती है कि कोई है ही नहीं है इताअत के लिए, कोई इबादत के लिए, तो फिर उनका बैठना यहाँ क्या है, घर दिल के अंदर, गेट आउट, बाहर निकलो। फिर उसके बाद वो जो है उसी तरीके से बाहर निकालती है। आप पढ़ें इसको, एम्प्टीज लाइक सैंड एक्सकवेटेड फ्रॉम द ग्राउंड बिफोर फिलिंग कंक्रीट। तो उसी तरीके से हार्ट के अंदर जो है ये आइडियोलॉजी चाहती है कि तमाम है ना निकल जाए। फिर उसके बाद जो है वो कहती है कि इल्लल्लाह, एक्सेप्ट अल्लाह, कोई इबादत के लायक नहीं है, इसलिए अल्लाह को जो है आप अपने दिल में बिठाइए। ये आपकी बिलीफ है जिसके ऊपर आपको पूरी जिंदगी को तामीर करना है।
اور اللہ ہی از alone از الہ ہے, وہی الہ ہے, معبود ہے, worthy of worship ہے, اور اسی کی بات سنی جائے گی اور اسی کے سامنے اسی عبادت کی جائے گی. تو اس طریقے سے آپ دیکھیں گے لا الہ الا اللہ جب ایک شخص کہتا ہے, پورا لا الہ الا اللہ جب کہتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک جو ڈسکشن ہوا اسی چیز کو ہم یہاں پہ جمع کر کے ایک ساتھ ہم اس کو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. تو لا الہ کے ذریعے سے وہ اپنے جو ہے ایمٹی کر رہا ہے اپنے دل کو, اور الا اللہ کہہ کے ٹرو آئیڈیالوجی یعنی اللہ تعالیٰ کو وہ اپنے دل میں بٹھا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ کریٹر ہے اور سسٹینر ہے ہر انسانی زندگی کا اور ہر لائف کا اور پوری یونیورس کا جو ہے وہ کریٹر بھی ہے اور وہ اس کو چلا بھی رہا ہے, سسٹینر بھی ہے. تو اس کو ہے نا وہ دل میں بٹھاتا ہے. اینڈ ایز الہ اللہ از worthy of submission and slavery. بس اللہ ہی قابل ہے کہ اس کی غلامی کی جائے, اس کی بندگی کی جائے اور اس کے سامنے جھکا جائے اور اس کی اطاعت و فرما برداری کی جائے. اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے جس کی اطاعت و فرما برداری کی جائے. تو چنانچہ اور یہ آپ کے آئیڈیالوجی صرف آئیڈیالوجی نہیں ہے بلکہ یہ آئیڈیالوجی آپ کی لائف کو گائیڈ کرتی ہے اور بہترین طریقے سے آپ کے تھاٹس اینڈ ایکشنز کو بلڈ اپ کرتی ہے. اور اس کے تھاٹس اینڈ ایکشنز اتنے ہے نا بیوٹیفل ہیں یا اتنے خوبصورتی ہے ان تھاٹس اینڈ ایکشنز کے اندر کہ ہر تھاٹس اینڈ ایکشنز کو وہ بیلنس بناتی ہے اور اس کے اندر جسٹس رکھتی ہے. تو یہ اس کی ہے نا خوبی ہے. اس کے بعد ہم جو ہے تھوڑا سا جو ہائر کلاس کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے ساتھ اور مزید ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے کہ یہ تھوڑا سا اسی ٹاپک سے کنسرن ہے لیکن تھوڑا سا ہائر لیول کا ہے, تو لیکن سمجھنا کچھ زیادہ مشکل نہیں ہے. آپ 1 سے 2 مرتبہ اس کو پڑھیں گے تو آپ بات سمجھ سکیں گے. تو پہلی چیز جو ہے یہ آئیڈیالوجی کی, جیسا کہ ابھی بات آئی, یہ آئیڈیالوجی جو ہے آپ کو ڈیوائنلی گائیڈڈ لائف دیتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ یعنی اللہ کی کتاب قرآن اور اللہ کے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس آئیڈیالوجی کے ذریعے سے آپ کو حاصل ہوتے ہیں. جب آپ مان لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کو ایز اے کریٹر تو پھر آپ کو آٹومیٹکلی اللہ تعالیٰ کی کتاب بھی ملتی ہے اور اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملتے ہیں. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو پیغمبر ہیں وہ اللہ کی کتاب کو ایکسپلین بھی کرتے ہیں بہترین طریقے سے اور پھر اپنی زندگی میں اس کو اپلائی کر کے ڈے ٹو ڈے لائف کے اندر اس کی ہے نا بہترین اپلیکیشن بھی بتاتے ہیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ صرف آئیڈیاز نہیں دیتا ہے آئیڈیالوجی بلکہ ایک پلان آف ایکشن یا لائف گائیڈ بھی دیتا ہے, اور صرف دیتا نہیں ہے, ہینڈ اوور نہیں کرتا ہے, بلکہ اس کا پریکٹیکل اپلیکیشن بھی آپ کے سامنے کھول کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ذریعے سے رکھتا ہے. تو اسی لیے رسول پروفٹ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا ہے کہ وہ اللہ جو کچھ کہتے ہیں اور کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور اس یعنی کلمے کا جو دوسرا پارٹ ہے محمد الرسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, کہ محمد اللہ کے رسول ہیں, اس کا ڈسکشن ہم انشاءاللہ عنقریب کریں گے. اور جو اور پوائنٹ اہم ہے جو اسٹریس کرنے کا ہے وہ یہ ہے کہ ٹیچنگ کی جو ایکسلنس ہے اس کو ہے نا سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ دیکھیے کہ یعنی ہر ٹیچنگ کے اندر جو موسٹ نیڈڈ کوالٹی ہے جسٹس اینڈ بیلنس. تو یہ جسٹس اینڈ بیلنس تھرو آؤٹ لائف یعنی ہر اس میں آپ کو ملے گا. یہ بہت اہم بات میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں کہ اس ڈیوائن گائیڈنس کی خوبی یہ ہے کہ ساری زندگی کے لیے
جو تعلیمات و احکامات وہ دیتا ہے، ہر تعلیم کے اندر یہ دو خوبیاں لازماً شامل ہوتی ہیں: عدل اور اعتدال، یعنی جسٹس اور بیلنس، یعنی ہر کسی کے حقوق ادا ہوں اور حقوق کی ادائیگی میں عدل ہو۔ یہی وجہ ہے کہ آخرت میں جنت ملے گی کہ زندگی میں انصاف کے ساتھ تمام افراد کے حقوق ادا کرتا تھا۔ اس لیے عدل و اعتدال اسلام کی تعلیمات کی روح ہے۔ اور دوسرا اہم پوائنٹ یہ ہے کہ اگر دل میں خالصتاً اللہ کو جگہ نہیں دیا ہے، دوسرے الہ و معبود بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو ربانی ہدایت یعنی ڈیوائن گائیڈنس پر پوری طرح عمل نہیں ہوگا، زندگی میں عدل و اعتدال نہیں آئے گا، حقوق ادا نہیں ہوں گے، تعلقات خراب ہو جائیں گے۔ اس لیے انصاف کے دن پریشانی ہوگی اور جنت میں داخلہ سوالیہ نشان بن جائے گا۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ سبحان ہے، پاک چیزوں کو پسند کرتا ہے اور قبول کرتا ہے۔ دل پاک نہیں ہے، دل میں عقیدہ خالص توحیدی نہیں ہے، نیت پاک نہیں، عمل پاک نہیں، تو کس طرح وہ قبولیت کا درجہ رکھ سکتا ہے؟ تو یہ بہت ہی اہم ہے کہ تعلیمات پر ایک تو یہ کہ خالصتاً توحیدی آپ کا عقیدہ ہو، اور جو کتاب اور رسول دیے گئے ہیں ان کے اوپر عمل ہو۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، جس کو سمجھنا چاہیے۔ اور ایک بہت ہی یعنی اسی سے ریلیٹڈ ایک بہت ہی اہم بات میں کہنے جا رہا ہوں کہ ساری دنیا کے اندر جو ہے بیلنس اور جسٹس آر دا موسٹ وانٹیڈ ون in the whole society, but tragically the whole society throughout the world is lacking it the most. یعنی یہی دو کوالٹیز یعنی عدل و اعتدال یعنی بیلنس اور جسٹس سے محرومی کی وجہ سے ساری انسانیت ساری دنیا کے اندر پریشان ہے، تڑپ رہی ہے۔ اس معلوم ہوا کہ یہ دونوں کوالٹیز جو اسلام کی تعلیمات میں ہیں، دے آر وانٹیڈ موسٹ، بہت ضرورت ہے، سخت ضرورت ہے، اور اس تعلیمات کو دوسرے انسانوں تک لے جانے کی شدید ضرورت ہے تاکہ وہ اس لیکنگ کو جو ہے جس سے وہ بے چین ہیں نہ ملنے پر ان پہنچائی جائے۔ تو یہ چند باتیں تھیں جو میں ضروری سمجھتا تھا، اسی کنیکشن سے تعلق رکھتی ہیں، لا الہ الا اللہ کی آئیڈیالوجی سے ہی تعلق رکھتی ہیں کہ نہ صرف آئیڈیالوجی دیتا ہے بلکہ آئیڈیالوجی جو ہے پوری زندگی کے لیے ایک یعنی گائیڈنس دیتی ہے، پورا ایک سسٹم دیتی ہے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اس کو ذہن میں رکھیے۔ پھر انشاءاللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ آخری پیغمبر ہیں اللہ تعالیٰ کے، اور ان پر ایمان لانا ہے، اور آپ کو اللہ نے قرآن دے کر بھیجا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری پیغام اللہ تعالیٰ کا لے کے آئے اور پیغام کو سمجھایا اور پیغام پر پوری زندگی پر عمل کر کے بتایا۔ تو یہ کلمہ طیبہ کا دوسرا جو حصہ ہے انشاءاللہ ان قریب اس پر ہم گفتگو کریں گے۔ اللہ حافظ بچوں۔